जिंदगी की मिठास दो तीन चीज़ों से होती है। कुछ तो सीधी सीधी शक्कर खा लेते हैं, चीनी डाल लेते हैं तो उन्हें लगता है ज़िंदगी मीठी हो जाती है, पर ज़िंदगी इससे मीठी नहीं होती। लम्हे हमारी ज़िंदगी स्वीट महसूस होती है जब हमारा कोई दिल पसंद शख्स हमको मुयस्सर हो, फ़ोन पे मुयस्सर हो, सामने मुयस्सर हो। ये जो रीपे करना है, चाहे आप घर को दें, चाहे मुल्क को दें, चाहे आप अल्लाह की राह पे करें, ये सब भी हमको बहुत खुशी अता करता है। मुझे भी कई दफ़ा लोगों ने पूछा कि सर कैंडल का और जो इस तरह की स्क्रीनें विक्रीनें हैं, इनका कोई मुतबादल भी है? अच्छा, मैं ढूंढता रहा तो फिर पता चला कि दुनिया में एक नई चीज़ आई है जिसका नाम स्टीविया है। यानी है तो अल्लाह का ये इनाम इंसानों पे, पत्ते हैं ये। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। ज़िंदगी की मिठास दो तीन चीज़ों से होती है। कुछ तो सीधी सीधी शक्कर खा लेते हैं, चीनी डाल लेते हैं तो उन्हें लगता है ज़िंदगी मीठी हो जाती है, पर ज़िंदगी इससे मीठी नहीं होती। चाय मीठी हो जाएगी, आपकी कोई स्वीट डिश बना रहे हैं वो मीठी हो जाएगी, इवन आप कोई स्मूदी वूदी बना रहे हैं उसमें मिठास बढ़ जाएगी। पर क्या मिठास से ये जो मसनूई बनाई जाती है, इससे ज़िंदगी भी मीठी हो जाती है? ये कहना बहुत मुश्किल है। अगर कभी गौर करें तो किस लम्हे हमारी ज़िंदगी स्वीट महसूस होती है जब हमारा कोई दिल पसंद शख्स हमको मुयस्सर हो, फ़ोन पे मुयस्सर हो, सामने मुयस्सर हो, हम उससे बात कर पाएँ, हमें बहुत अच्छा लगता है। जब हमारी कोई दुआ कबूल होती है और हमारा दिल राहत से भर जाता है और हम सीधे सजदे में जाते हैं और जाके कहते हैं शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। शुक्र उर्दू का है, अल्हम्दुलिल्लाह अरबी का है, हम दोनों को मिला के डबल शुक्र, वो जो कैफियत होती है अल्हम्दुलिल्लाह। सर आपने बहुत कमाल किया, तो आपके होंठ मुंह लफ्ज़ तक मीठे होकर निकल रहे होते हैं। कभी कभी कोई आप पे एहसान करे और जिताए ना, और आप उसका एहसान का बदला देने के काबिल हो जाओ, उस वक्त भी हमको ज़िंदगी बहुत मीठी महसूस होती है। वी फील गुड कि हमने थोड़ा सा बेहतर परफॉर्म किया, और सिर्फ उसके एहसान लेते लेते ज़िंदगी उसके नीचे दब नहीं गई, हमने भी कुछ रीपे किया है। ये जो रीपे करना है, चाहे आप घर को दें, चाहे मुल्क को दें, चाहे आप अल्लाह की राह पे करें, ये सब भी हमको बहुत खुशी अता करता है। यादें मीठी होती हैं, सारी यादें मीठी वैसे नहीं होती, लेकिन कुछ कुछ ऐसी होती हैं जिनके अंदर मिठास भरी होती है और वी फील गुड अबाउट दैट। इसी तौर पे अगर कोई अच्छी किताब पढ़ ले तो भी हमको अच्छा लगता है। कोई हमको अच्छी दावत दे, वहाँ वक्त अच्छा गुजरे, वो भी हमको अच्छा लगता है। पर क्या इस मिठास को बढ़ाया जा सकता है कि ज़िंदगी में कुछ ऐसे इवेंट डिज़ाइन करके, कुछ चीज़ें डिज़ाइन करके, अगर ऐसा हो सकता हो तो ज़रूर करना चाहिए। हम आमतौर पे ये डिज़ाइन करते नहीं हैं। हमारी ज़िंदगियाँ चल रही होती हैं, बीच में चीज़ें होती जाती हैं और हम उनके मुताबिक ढलते, और हमारा तर्ज़ अमल उसके साथ थोड़ा ज़्यादा बदलता जाता है। कभी कभी ऐसा होता है कुछ चीज़ें मैं बहुत पसंद, जैसे ज़ीरो बॉटल्स मुझे अच्छी लगती हैं, लेकिन पिछले दिनों मैंने रिसर्च पढ़ी कि जो ज़ीरो कैलोरीज वाला जितने दावे हैं, असल में तो अंदर मिठास डालते हैं। अच्छा, फिर एक और रिसर्च पढ़ी कि ये जो कैंडल है और इस तरह की जितनी चीज़ें गोलियों की सूरत में मिलती हैं, ये तो इंसानी जो ब्रेन है, हाफजा ख़ास तौर पे, वो हिस्सा जो चीज़ों को मेमोराइज़ करता है, उसको खा रही हैं। और बहुत से लोगों ने इसकी शिकायत भी की। मुझे भी कई दफ़ा लोगों ने पूछा कि सर कैंडल का और जो इस तरह की स्क्रीनें विक्रीनें हैं, इनका कोई मुतबादल भी है? अच्छा, मैं ढूंढता रहा तो फिर पता चला कि दुनिया में एक नई चीज़ आई है जिसका नाम स्टीविया है। यानी है तो अल्लाह का ये इनाम इंसानों पे, पत्ते हैं ये, और ये एक झाड़ी की तरह होते हैं। अब तो माशाल्लाह पाकिस्तान में खूब इनको काश्त किया जा रहा है। जो पहले आते थे, ये बाहर से आते थे। अब मुझे याद है मैंने स्टीविया जब पहली दफ़ा मंगवाया तो 50 ग्राम की एक पैकिंग थी, पूरे 1000 रुपये की। तो 50 ग्राम बहुत थोड़ा सा बनता है, पत्ते हैं ना, ये कितने बन जाएंगे। फिर मैंने इनसे बात की, पाकिस्तान हर्बल वालों से, और उनसे कहा कि इसकी खूबसूरती ये है
کہ وہ اس وقت آئے جب ابھی اس کی اویئرنیس نہ ہو اور آپ لوگوں کی اس ضرورت کو، اس گیپ کو فل کریں. ویلکم ٹو کورسز اختر عباس. یہ کورسز آپ کی خوبصورتی کے لیے، یہ کورسز آپ کی مضبوطی کے لیے، اور یہ کورسز آپ کی کامیابی کے لیے آن لائن ہے. صرف 100 گھنٹہ آپ کے پاس رہیں گے. ہر کورس کے 10 حصے ہیں اور ان کو کرنا بالکل آسان. اپنے موبائل پہ کیجئے، اپنے لیپ ٹاپ پہ کیجئے، اپنے سسٹم پہ کیجئے، اپنے بیٹوں کو تحفہ کیجئے، اپنی بیٹیوں کو تحفہ دیجئے، خود اپنے آپ کو تحفہ دیجئے. آج کے عہد میں علم کافی نہیں ہے، کتابیں کافی نہیں ہیں، ہنر بھی کافی نہیں ہے جب تک آپ کا رویہ نہیں بدلتا، جب تک آج کے عہد کی چیزیں اپنی سمجھتے. یہ کورسز 11 موضوعات پہ ہیں اور وہ لوگ جو زندگی میں بہت کامیاب ہیں، اچھا خاندان ہے، اچھا بزنس ہے، اچھی جاب ہے، پر اپنا غصہ نہیں سنبھال سکتے، وہ جن کا جسم کچھ اور بولتا ہے، خود کچھ اور بولتے ہیں، وہ جو کامیابی کے 7ویں آسمان پہ جانا چاہتے ہیں لیکن ان کو بات کرنا نہیں آتی، وہ جو خود کو نہیں سمجھتے، وہ جو خود کو گروم نہیں کر پاتے، وہ جنہیں لوگوں کی ناکامی کا علم نہیں ہے، وہ جن کی شادیاں ہونے والی ہیں، نئی زندگی میں جانا چاہتے ہیں اور اس کے بارے میں کچھ نہیں جانتے، اور وہ جو زندگی میں اڈوریبل بننا چاہتے ہیں، قابل رشک اور قابل فخر. یہ سارے کورسز آپ کے لیے ہیں اور ان کی پرائس صرف 3000 فی کورس. آپ نیچے دیے ہوئے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کیجئے، اپنا نام، ای میل اور واٹس ایپ نمبر بھیجئے، کورس کا نام ساتھ بھیجئے، اور کیا کیجئے، فیس جمع کرائیے، اس کا اسکرین شاٹ لیجئے اور کورس کا آغاز کر لیجئے. اگر آپ کورسز اکٹھے کرنا چاہیں، مسلسل کرنا چاہیں، تو ہماری طرف سے ایک بہت ہی خوبصورت آفر ہے، شاندار آفر. ہر کورس میں 500 روپے کی رعایت. یہ موقع جانے مت دیجیے گا، وہ وقت آج ہے. کامیابی آپ کے دروازے پہ دستک دے رہی ہے، اس دروازے کو کھول دیجئے اور ان کورسز کو اپنے موبائل کے تھرو اپنے دل میں، اپنی آنکھوں میں اور اپنی روح میں اترنے دیجئے. کورسز اختر عباس آپ ہی کے لیے ڈیزائن کیے ہیں، آپ کو زیادہ خوبصورت بنا دیں گے. پاکستان ہربل نے اسٹیویا جو لانچ کیا ہے، یہ 175 گرام کی پیکنگ ہے، 0 کیلریز ہے، بیسٹ فار ویٹ لاس، بیسٹ فار ڈائبٹک جو پیشنٹس ہیں ان کی مینجمنٹ کے لیے بہت اچھا ہے. اچھا، ایک بات اور یاد رکھیے کہ اسٹیویا جو عام سویٹنر ہے اس سے کوئی 200 گنا زیادہ میٹھا ہوتا ہے، اور چونکہ اللہ نے، یعنی اللہ کی کمال اور قدرت یہ ہے کہ اس نے ان پتوں میں مٹھاس بھر دی ہے، ویسے عام طور پہ پھلوں میں ہوتی ہے، اور آپ اس کو بالکل تھوڑی سی مقدار میں، یعنی 1 آدھ پتا آپ استعمال کر کے دیکھیں گے، پھر اپنے حسب ضرورت آپ اسے ڈرنکس میں ایڈ کر سکتے ہیں، اس میں ایڈ کر سکتے ہیں، سادہ پانی میں ایڈ کر سکتے ہیں، چائے میں، کافی میں، جو سموتھیز بنائی جاتی ہیں پھلوں کی، اس میں ہنی کی بجائے آپ استعمال کریں تو یہ بہت یوزفل ہوگا. اچھا، اسی طور پہ جو سیرپس ہیں آپ ان میں بھی اسے استعمال کر سکتے ہیں، اور ایون جو نٹ بٹر ہے وہاں بھی اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے. آپ سوچیے، جیسے کہتے ہیں نا وہ 1 انار اور 100 بیمار، تو 0 کیلریز کے کوشش جنہیں اپنی صحت عزیز ہے، جنہیں اپنے وجود کا خاص طور پہ وہ ذرا سا اس کو ڈسٹرب نہیں کرنا چاہتے، ان کے لیے بہت یوزفل ہے. اور تیسرا، جو لوگ شوگر کو فیس کر رہے ہیں ان کے لیے بہت یوزفل ہے. 100% ادھارا نیچرل ہے. جیسے میرے رب نے پھلوں کو خوبصورت، شاندار اور یوزفل بنایا، اسی طور پہ اس نے اپنے پیدا کیے ہوئے پتوں کو اور پودوں کو، یہ پودا جو اسٹیویا نام سے اس وقت جانا جاتا ہے، دنیا بھر میں ایک دم سے ٹرینڈ میں آیا ہے. یعنی اس سے پہلے شاید اس کو جانا بھی نہیں جاتا تھا. اب جیسے جیسے تحقیق اور ریسرچ سے پتہ چلا کہ جناب یہ بہت یوزفل ہے، تو آپ بھی ٹرائی کیجئے. 0300 041 9942 پہ پاکستان ہربل کو فون کیجئے اور اس کو اپنی ضرورت کا، مرضی کا آرڈر کیجئے. یہ آپ کے دسترخوان پہ اور آپ کے ڈائننگ ٹیبل پہ لازمی ہے چیز جو وہاں ضرور رہنی چاہیے. اجازت دیجیے، السلام علیکم.